Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Dil darya samundron dunge kaun dilan diya jaane hu to abhi waqfe se pehle jo baat ho rahi thi mufti ibrahim qadri sahab tusi farmaye ali waqar qadri maine wo sawal agar aapko yaad ho to ab ye jo bacche hain aisa ye to badi mushkil mein dal dete hain aapko kyunki fir aap soche ki usko wo samjhane ke liye aur usko convince bhi hona chahiye kyunki uska chehra bata deta hai ki wo aapke ehtiram mein to kar dega mutmain hua ya nahi lekin ye jo sawal hai ab aap iske bare mein kya kahenge kya kaha jaye aap jab baat kar rahe the कादरी साहब बात कर रहे थे तो मैं सोच रहा था कि मैं जो मौका मिलता है तो मैं इसकी भी थोड़ी सी वजाहत कर दूं फिर इस पर भी आते हैं जी अल्लाह का खौफ अल्लाह से डर एक है अल्लाह से यूं डर के उसके अजाब से डर और एक है खुद जाते इलाही से डर अल्लाह की जात से डर तो डरा तो उस चीज से जाता है कि जो जरर वाली हो नुकसान वाली हो तकलीफ देने वाली हो और अल्लाह तो रहमान और रहीम है ठीक वो डरने वाली चीज़ तो नहीं है वो डरने वाली जात तो नहीं है तो उससे क्यों डरा जाए उमूमन डरा तो नुकसानदेह चीज़ से जाता है तो बहुत से अहले मोहब्बत ने जो बात बयान फरमाई वो ये कि डर दो चीज़ों से लगता है दुश्मन से भी डर लगता है और महबूब से भी डर लगता है दुश्मन से ये डर लगता है कि ये कहीं हमला आवर ना हो जाए और महबूब से ये डर लगता है कि ये कहीं नाराज ना रिंज ना हो जाए जी तो या यू अल्लदीना ईमान वालो अल्लाह से डरो क्या मतलब है वो तुम्हारा महबूब है तुम्हारा मालिक व खालिक है ऐसा कोई अमल मत करना कि वो नाराज अल्लाह से डर का ये मतलब कुरान करीम में फरमाया इन अव्वल बैतिन वुदिया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारका सबसे पहला घर जो रूए जमीन पर बनाया गया वो है कि जो मक्के में है तो कुरान करीम ने इस चार दीवारी को जिसकी तरफ हम मुंह करके नमाज पढ़ते हैं उसको बैत से ताबीर किया वो कमरा सबसे पहला कमरा सबसे पहला घर कि जो रूए ज़मीन पर अल्लाह की इबादत के लिए मुकर्रर हुआ वो मक्के में है और इसमें कोई शक नहीं है ये बैत है कमरा है और ये बैतुल्लाह है बैतुल्लाह है सब बैतुल्लाह जब कहा जाए और ये कहा जाए कि ये फलां का घर है तो उसमें बज़ाहिर तसव्वुर ये उभरता है कि फलां आकर इसमें रहता होगा ठीक तो फिर जैसा किसी का मकाम हो उसका घर वैसा ही होना चाहिए बैतुल्ला शरीफ और हर मस्जिद को जो अल्लाह का घर कहा जाता है वो इसके तकद्दस की बिना पर किया जाता है कि याद इलाही के लिए बनाया गया कि इसमें अल्लाह की याद की जाए और ख़ास तौर पर काबा शरीफ को बैतुल्ला इसलिए कहा जाता है कि ये आलम इस्लाम का रूए ज़मीन का अहल ईमान का मरकज है मरकज कि सब इसकी तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते हैं और सबका रुख अल्लाह ने इस तरफ फेर दिया है फेर दिया है तो बैतुल्ला बई माना नहीं कि अल्लाह उसमें रिहाइश पजीर है बल्कि बैतुल्ला बई माना कि वो अल्लाह की याद का जरिया है अल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत को की याद करने की जगह लेकिन टूटे हुए दिल में अल्लाह रिहाइश पजीर होता क्या बात ठीक है मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जी बिस्मिल्लाह फाइंड अप करते हुए हमारा जो मौजूद था उससे मुतल्लिक मैं आखिरी वैसे गलते मुक गई हुई है पर तुम कर दियो जी बिस्मिल्लाह हज़ूर नबी अकरम ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए और पूछते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत कब आएगी बुखारी की मुस्लिम की हदीस है क़यामत कब आएगी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा मा अदत्ता लहा तूने उसके लिए क्या तैयारी की है जो तुझे बड़ी जल्दी है क़यामत कब आएगी वो कहते हैं कि जी अर्ज़ करते हैं कि या रसूलल्लाह कोई तैयारी नहीं की न कसीर रोज़े रखे हैं न बड़ी नमाज़ें पढ़ी हैं कुछ नहीं है हाँ एक अमल ज़रूर किया पूछते हैं वो कौन सा अमल कहता है कि या रसूलल्लाह मैं अल्लाह को जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है गवाह बना के कहता हूँ कि मैं आपको टूट टूट के चाहता हूँ आपसे मोहब्बत करता हूँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और आपने फरमाया तो फिर सुन ले कि क़यामत के दिन वो उसके साथ होगा जिससे मोहब्बत करता होगा अल्लाहू अकबर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ खड़े हो गए और पूछा कि या रसूलल्लाह अगर उस किसी के अमल उस दूसरे जैसे नहीं है सवाल पैदा हुआ ना
تو دوسرے جیسے نہیں ہے کیا پھر بھی وہ اس کی ماہیت میں ہوگا جس سے وہ اچھی سچی محبت کرتا ہے؟ حضور نے فرمایا پھر بھی اس کی ماہیت میں ہوگا. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ اس حضور کے اس فرمان کو سن کے مجھے جتنی خوشی مسرت اور تسلی ہوئی جب سے اسلام قبول کیا تھا کسی بات پہ نہیں ہوئی, کہ جو جس سے سچی محبت کرے گا قیامت کے دن اور قیامت کے بعد اسی کی ماہیت میں ہوگا اور سارے مراحل گزرے. تو اللہ تعالی ہمیں بھی اس اخلاص والی محبت عطا فرمائے. آمین آمین. سو معزز خواتین و حضرات, اس وقت قیامت گزر جاتی ہے جب آپ کو یہ سائن ملے کہ آپ کا محبوب آپ سے ناراض, آپ کا رب آپ سے ناراض, خدا نخواستہ آپ کے کسی عمل سے اللہ رب العزت کا محبوب کو یہ بات کیسی لگے گی؟ یہ خیال قیامت کے برابر ہی ہوتا ہے. سو اب زندگی میں کسی کے زخم پہ مرہم رکھ کے, کسی کے لیے ایک میٹھا بول بول کے, کسی گرے ہوئے کو سہارا دے کے اس قیامت کو ٹالا جا سکتا ہے. سو اب آپ دیکھ لیں, کسی ظالم کا ڈر ہے آپ کو خدا نہ خواستہ, دشمن کا ڈر ہے؟ اور اگر اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق ہے تو کس دشمن کا ڈر ہوگا؟ پھر تو کوئی ڈر ہی نہیں ہے. کلی وکار قادری صاحب نے کسی ایک پروگرام میں کہا تھا, جو اس سے ڈرتا ہے وہ پھر کسی سے نہیں ڈرتا, اور جو اس سے نہیں ڈرتا وہ پھر سب سے ڈرتا ہے. آپ سے کچھ دیر میں ملتے ہیں. السلام علیکم خواتین و حضرات, اتحاد رمضان کی ساری ٹرانسمیشن میں اب آپ سے رخصت لینے کا وقت ہے, اور رخصت کے حوالے سے وہ مرزا اسد اللہ خان غالب, اور آج کا جو موضوع بھی رہا تو وہ کہتے ہیں کہ جاتے ہوئے کہتے ہو قیامت کو ملیں گے, کیا خوب ہے گویا قیامت کوئی دن اور. میری آپ کی زندگیوں میں یقیناً ایسے لمحات آئے ہوں گے کہ جب کسی کے چلے جانے سے ایک قیامت گزر جاتی ہے اور لگتا ہے کہ اب اس کے بعد کیا رہ گیا, لیکن چلو چلی کا میلہ ہے اور انا للہ و انا الیہ راجعون, بے شک ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر واپس جانا ہے. اس کی رضا میں راضی رہنے والے بہت بڑے لوگ ہوتے ہیں, جو راضی بر رضا ہوتے ہیں, جو یہ تسلیم کرتے ہیں کہ الف لام میم تیری رضا میری تسلیم. سو جو یہ کہتا ہو کہ تیری رضا میری تسلیم, تو پھر وہ عمیر رانا جب ہمیں حضرت ایوب علیہ السلام کے وہ اس پورے پہاڑ کا سفر, وہ چشمے سے پانی لے کر پہاڑ تک گئے, تو وہ سب بھی یاد آتا ہے, اور پھر اپنی ناشکریاں یاد آتی ہیں کہ کن چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ہم اتنا بری طرح ریئیکٹ کرتے ہیں. تو وہ حکیم لقمان نے وہ جو ککڑی والی بات تھی, بلکہ اچھا آپ سے وہ شعر ہی ہو جائے, کہ ویسے ہی وہ بیٹھے ہوئے اور مالک تھے اور وہ کوئی پھل کھا رہے تھے, تو وہ بھی کھلا رہے تھے مالک, وہ کھائے چلے جا رہے تھے, تو ایک دم وہ جو مالک تھے انہوں نے اس کو چکھا اور ایک دم تھوک دیا, وہ بہت کڑوا اور زہر تھا. تو انہوں نے کہا اتنی ہی کڑوی چیز میں تمہیں دے رہا ہوں, تم کھاتے چلے جا رہے تھے. تو کہا مالک میٹھی بھی تو آپ ہی نے کھلائی, آج کڑوی ہو گئی تو کیسے تھوک دیتا ہوں. تو وہ مختصراً پھر یہی بات کہ یار میرا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ میں چلے پاؤں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ افطار کی ٹرانسمیشن میں بشرط زندگی آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.